हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ डोडा किश्तवाड़ में जो महराज मलिक के सपोर्टर्स हैं उनके साथ। इससे पहले कि मैं अपनी बात शुरू करूँ, मैं उन सब लोगों का धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो देख के मुझे बहुत सारी ब्लेसिंग्स दी, मुझे बहुत सारे गुड विशेस दिए। तो मैं आप सबका धन्यवाद करता हूँ। तो वहाँ पर कुछ लोगों के कमेंट्स ऐसे भी थे कि जो मुझे कह रहे थे कि ये वीडियो किस लिए बनाया, इसकी क्या ज़रूरत थी। तो ठीक है, उनका अपना नज़रिया है, तो उनका भी मैं थैंक्स करता हूँ कि उन्होंने मुझे कुछ चलो इतना बताया कि मुझे ये क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, अब मैं बात पे आता हूँ कि जो डोडा और किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट के जो नौजवान लोग हैं, उन्होंने एक मुहिम छेड़ के रखी है महराज मलिक की रिहाई के लिए। उसके लिए वो धरने कर रहे हैं, प्रोटेस्ट मार्च निकाल रहे हैं, रैलीज निकाल रहे हैं। तो बहुत बढ़िया बात है, ये उनका राइट है, वो अपने लीडर के लिए ये सब कुछ कर सकते हैं। कोई उनको रोका नहीं जाना चाहिए और ना ही किसी लॉ के अंडर उनको रोका जा सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो लोग उनको इस मुहिम को लीड कर रहे हैं वो समझदार लोग होंगे। फिर भी आप सभी लोगों को थोड़ा सा चौकन्ना होके रहना होगा। क्यों? क्योंकि जो शरारती अंसर होता है वो ऐसे मौक़ों की तलाश में रहता है। वो आपके बीच में मिक्स हो जाएंगे, वो आपके साथ नारेबाजी करेंगे, वो आपके साथ चलेंगे, लेकिन वो मौके की तलाश में रहते हैं कि कब वो कोई ऐसी बात कर दें, ऐसी शरारत कर दें जिससे सारा माहौल ख़राब हो जाए। तो माहौल ख़राब करने के लिए कुछ लोग आपके बीच में होंगे। वो इश्तियाल अंगेज़ बातें भी करेंगे, तो आगे होके वो कोई ऐसी वारदात भी करेंगे जिससे कि सभी लोग वो उनको फॉलो करना शुरू कर दें। ऐसे लोगों से थोड़ा सा बच के रहिए। नंबर 2, आप रास्ते, सड़कें वगैरह जो हैं उनको मत रोकिए, क्योंकि उनसे जो कॉमन लोगों का जो सेंटीमेंट है वो भी आपके ख़िलाफ़ हो जाएगा। नंबर 2, परेशानी आपके अपने लोगों को ही होगी। तो इन चीज़ों से थोड़ा सा आपको परहेज़ करना है। पुलिस के साथ आपका आमना सामना होता है तो पुलिस के साथ मत उलझिए, वो भी हमारे भाई होते हैं। आप ही में से पुलिस में लोग भर्ती होते हैं, तो वो अपने ड्यूटी का पालन कर रहे हैं, वो अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। अगर वो आपको कहीं पर रोकते हैं, किसी चीज़ से मना करते हैं, तो आप उनके साथ कोऑपरेट कीजिए, बजाय इसके कि आप उनके साथ उलझ जाइए। जब उलझोगे आप तो उसमें उनको किसी वक्त ताकत का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा, लाठी चार्ज करना पड़ेगा, टीयर गैस चलाना पड़ेगा, और अगर हालात ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे तो उनको गोली भी चलानी पड़ेगी। तो ऐसा ना हो कि आपके लोग जो एक लीडर की रिहाई के लिए काम कर रहे हैं, अपने लीडर की रिहाई के लिए काम कर रहे हैं, वो ज़ख्मी हो जाए या किसी का जानी नुकसान हो जाए या किसी का माली नुकसान हो जाए। ऐसी बातों से आपको बच के रहना है। और जो शरारती लोग होते हैं वो यही चाहते हैं कि माहौल इस तरह का बन जाए। कहीं आपकी इस मुहिम से अपना पॉलिटिकल फ़ायदा भी ढूंढ रहे होंगे। तो इन चीज़ों के ऊपर आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना है। तो जोश के साथ होश को आपको बरकरार रखना है, ताकि आपको जो आपका जो डिमांड है वो मानी जा सके। नंबर 2 बात, इसमें खासकर जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो कॉलेजेस में पढ़ते हैं, स्कूल्स में, हायर क्लासेस में पढ़ते हैं, वो वायलेंस से दूर रहें।
کیونکہ ایک بار اگر کوئی ان کے اوپر ایسی کوئی کارروائی پولیس کی پڑ گئی، کوئی FIR وغیرہ ہوگی، تو پوری زندگی کے لیے ان کے ساتھ وہ چلے گی۔ آپ ہی میں سے آپ کے ہی بچے کوئی IAS بھی بنے گا، کوئی IPS بنے گا، کوئی ڈاکٹر بنے گا، لیکن ایک بار کچھ کیس ان کے اوپر پڑ گیا تو جو بھی اس کے سپنے ہوں گے وہ اس میں ان کو کامیابی ملنا مشکل ہو جائے گی۔ ایک اور بات جو ہے کہ آپ کی وجہ سے وہاں کا اگر ماحول خراب ہوتا ہے، آپ کے دھرنے کی وجہ سے، آپ کے پروٹیسٹ مارچ کی وجہ سے، تو اس سے کیا ہوگا؟ مہراج ملک کا جب کیس اگر عدالت میں جاتا ہے تو اس ماحول کو، اس خراب ماحول کو مہراج ملک کے خلاف یوز کیا جائے گا۔ اس کی پبلک سیفٹی ایکٹ جو لگا ہے اس کو جسٹیفائی کیا جائے گا کہ دیکھو یہ آدمی اندر ہے، پھر بھی اس کے سپورٹرز باہر یہ حالات انہوں نے پیدا کر دی، تو اس لیے PSA ضروری ہے۔ تو ان چیزوں کا آپ تھوڑا سا خیال رکھیے۔ باقی آپ کا پورا رائٹ ہے، آپ شانتمئی طریقے سے اپنا جو بھی آپ کی ڈیمانڈ ہے، جو بھی آپ کا پروٹیسٹ ہے وہ ضرور کریے۔ اس میں آپ کو کوئی میرے خیال روکنے والا نہیں ہے، نہ ہی کوئی روکے گا۔ جب لوگ ہراس ہوں گے، پھر لوگ آپ کے خلاف بھی جائیں گے، پھر آپس میں آپ لوگوں کا بھی ایک تنازع کھڑا ہو سکتا ہے، اس کو بھی آپ کو ایوائڈ کرنا ہے۔ دوستو، یہ جو آپ کا ڈوڈا ڈسٹرکٹ پہلے ایک ہی ڈسٹرکٹ ہوتا تھا، میں نے یہاں پہ آپ لوگوں کی خدمت میں نوکری بھی کی ہے۔ 1 سال میں نے کشتواڑ میں لگایا تھا اور ایک سال میں ڈوڈا میں بھی میں نے لگایا تھا۔ لیکن وہ بات تب کی ہے جب شاید آپ سے جو زیادہ تر لوگ ہوں گے وہ ان کا جنم بھی نہیں ہوا ہوگا۔ میں 40 سال پرانی بات کر رہا ہوں۔ کشتواڑ میں مغل میدان، چھاترو تک میں گیا ہوا ہوں، اور ڈوڈا میں جو بلگران گاؤں ہے جو مرمت میں پڑتا ہے، اس کے اندر جا کے ٹھلرو اور منڈول نام کے جو موڑے ہوتے تھے میں وہاں تک گیا ہوں۔ یہاں پر اگر ہائی وے کی بات کریں تو جو کوڑا پانی ہوتا تھا، اس کے سامنے جو سراج علاقہ ہے جو پہاڑی ہے، وہاں تک بھی میں گیا ہوا ہوں۔ پہلے چناب کے اوپر ایک جھولا پل ہوتا تھا، اس کو کراس کر کے جانا پڑتا تھا۔ اب کیا پوزیشن ہے وہ مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن مجھے ڈوڈا ڈسٹرکٹ کی، کشتواڑ ڈسٹرکٹ کا کافی مجھے ایریا کا مجھے تھوڑا سا نالج ہے۔ جو گندھو تک بھی میں گیا ہوا ہوں، تو اس لیے بڑا خوبصورت علاقہ ہے، وہاں حسین وادیاں ہیں، آپ لوگ بھی وہاں کے بہت کوآپریٹیو ہیں، پولیٹیکلی اویئر رہیں لوگ۔ میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں کہ اس وقت بھی لوگ بڑے پولیٹیکلی اویئرنیس ہوتی تھی ان کے ساتھ۔ تو اس لیے آپ اچھے لوگ ہوں، ماحول کو اتنا خراب مت کرو کہ کل آپ کے اوپر کوئی ایسا الزام تراشی ہو جائے، تو اس کا اثر جو ہے وہ مہراج کے کیس کے اوپر بھی پڑ سکتا ہے، جو کہ آپ کا ایک محبوب لیڈر ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، اتنی بات کرنی تھی، میں نے سمجھا آپ سمجھدار ہو، آپ کو یہ پہلے سے باتیں پتہ ہوں گی، لیکن پھر بھی کچھ شرارتی لوگوں کی یہ کوشش ضرور ہوگی کہ آپ کے یہ جو مہم ہے اس کو ڈسٹرب کیا جائے، اس کو ڈی ریل کیا جائے۔ تھوڑا سا آپ کو الرٹ رہنا ہے۔ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ کسی ٹاپک کے اوپر کسی نئی ویڈیو میں۔ دھنیہ واد، نمسکار، آداب، ست شری اکال۔